अस्सलाम वालेकुम। अक्सर दोस्तों ने कहा कि ये अनवर मकसूद साहब के एक छोटा सा क्लिप है, उस पर रिस्पॉन्स दीजिए। मैंने इग्नोर किया बहुत अरसे तक, लेकिन दो तीन दोस्तों की फरमाइश है। मेरी गुफ्तगू तकरीबन वही होगी, जो लोग मुझे जानते हैं वो समझ जाएंगे, जो नहीं जानते वो सुने गौर से बात को। अनवर मकसूद ने अपने एक मेरे ख्याल में तवील व्लॉग है, पॉडकास्ट है, उसमें उन्होंने दो तीन जुमले कहे हैं कि एक तो ये है कि जी महाजिर लफ्ज़ से हमें बहुत नुकसान हुआ। दूसरा जुमला उन्होंने ये कहा कि जी बरेली से आए हुए 75 साल गुजर गए तो हम महाजिर कैसे हैं, और हमें उर्दू बोलने वाला सिंधी अपने आप को कहलाना चाहिए, कुछ ऐसी बात है। तो ये अनवर मकसूद की गुफ्तगू थी, और लोगों ने कहा जी नदीम भाई आप क्या कहते हैं, इसकी मजम्मत करें और फला फला। तो सबसे पहली बात कि अनवर मकसूद मेरे लिए बड़े काबिल ताज़ीम शख्सियत है। ठीक है, उन्होंने जो कहा उससे इख्तलाफ किया जा सकता है, और मैं इख्तलाफ भी अभी इख्तलाफ ही करने जा रहा हूं, मगर वजाहत के साथ। और अनवर मकसूद अकेले नहीं है, मैं दो एक नाम और भी लूंगा, जैसे इफ्तिखार आरिफ साहब है, बहुत अजीम शायर हैं। उनकी एक नज़म बड़ी मशहूर है, मुझे शेर ज़्यादा याद नहीं रहते और ना मुझे ज़्यादा दिलचस्पी है शायरी में। तो वो जो है ज़मीन से जुड़ने की बात करती है, ठीक है, लेकिन खुल के नहीं हो रही बात कि वो ज़मीन किस ज़मीन से जुड़ने की बात कर रहे हैं। ठीक है, होना तो ये चाहिए था कि मतरूका सिंध की बात खुलकर करते, उन्होंने नहीं की है। ठीक है, तीसरी एक शख्सियत है, मैं उनका भी बड़ा एहतराम करता हूँ, वो सियासी हैं, उनमें जो है सियासी तौर पर बड़ी तब्दीलियाँ आती रहती हैं, हुसैन हक्कानी साहब। इन दोनों के मुकाबले में वो कंट्रोवर्शियल बहुत ज़्यादा हैं, उनकी ताज़ीम भी इन दोनों के मुकाबले में बहुत कम है, चूँकि उनके जो माजी है वो काफ़ी इस किस्म का रहा है कि लोग उन पर एतबार नहीं करते। और मगर हुसैन हक्कानी साहब एक बड़े पढ़े लिखे आदमी हैं, उनकी रिसर्च बहुत अच्छी है, बहुत समझदार शख्स हैं। मगर ये जितने भी तीन मैंने नाम लिए आपके सामने, ये वो लोग हैं कि जो मुहाजिर कौमियत का हिस्सा हैं, मुहाजिर नाम पे सियासत करने वालों से मुंसलिक भी रहे, उनसे राब्ते भी रहे, मगर खुलकर मुहाजिर जो कौमियत है उस पर ये जमकर खड़ा होना तो बहुत दूर की बात है, उसके करीब भी आना नहीं चाहते। अनवर मकसूद से जो बात चली थी, अनवर मकसूद जो हैं वो नूरुल हुदा शाह से उनके बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं। एक अभी जमाना आया था जब अनवर मकसूद के ऊपर सिंध के नस्ल पर उसने बड़ा हमला किया था, और अनवर मकसूद ने कुछ वजाहतें पेश की थी, मगर उससे पहले अनवर मकसूद के जो तंज़ो मज़ा है उसमें उन्होंने अपने तरीके से जो सिंध के अंदर काहिली है, बदमाशी है, डकैतियां हैं, जो रवाज हैं इनके क्या कहते हैं सियासतदानों के, जो कब्जा गिरी है, उसको कई बार उन्हें उजागर किया है। तो अच्छा यही नहीं, बल्कि अमेरिका में मुझे उस लड़की का नाम याद नहीं आ रहा जिसने इंग्लिश में अमेरिका में शायद न्यूयॉर्क में एक स्टैंडिंग कॉमेडी करते हुए सिंधी बोलने वालों की बड़ी ऐसी की तैसी की थी, और खुद सिंधी है। ठीक है, तो होता यह है कि जो तालीम याफ्ता माशरे होते हैं, जो प्रोग्रेसिव माशरे होते हैं, उनमें तंज़ो मज़ा जो है वो एक तरीका होता है तनकीद करने का, और जो प्रोग्रेसिव कौमें होती हैं उसे सीखती हैं, समझती हैं, उसमें एतराज नहीं करती, लड़ती नहीं है, बुरा नहीं मानती। तो अनवर मकसूद की किसी भी बात पर अगर जो तंज़ो मज़ा के दायरे में आती है उस पर अगर कोई नफरत का इजहार कर रहा है तो इसका मतलब है वो जहनी तौर पर बीमार है, मिन हैसुल कौम बीमार है। और बदकिस्मती जो सिंध के अंदर जो बदतरीन नस्ल परस्ती है, वो जरा सा भी अपने मुतालिक हकायक को बर्दाश्त करने को तैयार नहीं है। हम बात को ऐसे आगे बढ़ाएंगे कि जी अब हम अनवर मकसूद साहब की मजम्मत करें, क्यों करें, सवाल ये पैदा होता है। उन्होंने जितनी बातें की मुझे उससे 100% इख्तलाफ है, मगर अनवर मकसूद की पोजीशन समझिए, और अनवर मकसूद जैसे जितने लोग हैं उनकी पोजीशन समझिए। देखिए, मुहाजिर जो है उसकी आबादी बहुत कम है, मैं नहीं जा रहा तफसील में परसेंटेज वगैरह, आबादी कम है। मुहाजिर कम क्या कहते हैं प्रैक्टिकली हर लिहाज से पाकिस्तान बनने के बाद समझने के 4-5 साल बाद मुकम्मल तौर पे महकूमी के दलदल में गिरता रहा। अब तो वो दलदल में मरने के करीब है। ठीक है, उसके पास अब कुछ नहीं रह गया है सिवाय इसके कि जबान और जीने के लिए दिन में 2 और 3 मुलाजमतें। ठीक है, ये कौमियत के जो वो है सिलसिले, ये तालीम याफ्ता मिडिल क्लास तो चला सकती है, खाता पीता घर है, आपने कौमियत पे बात कर ली, आपने जो है कौम के लिए जम के खड़े हो गए, ये वो कर सकता है जिसके पास वक्त भी है और जिसके पास इतनी फरागत भी है कि वो कौम पे बात कर सके। एक आम महाजिर जो है वो
اس وقت روزگار کی ایسی چکی میں خود کو خود مشغول ہے، پسا ہوا ہے جو پاکستان کا نظام ہے اس میں، کہ وہ اب اسے فکر نہیں رہی ہے۔ اچھا، جو تعلیم یافتہ طبقہ ہے، جو اہل فکر و اہل دانش ہے، انور مقصود جیسے، وہ بہت مجبور ہے، مجبور ایسے ہیں کہ سندھ میں غنڈہ گردی اور شیطانیت کا ننگا راج ہے، ننگا راج ہے۔ ایک لینڈ گریبر کھڑے ہو کر کسی تنظیم کے لڑکے کو جب چاہتا ہے اس کو اٹھائے جانے کی دھمکی دیتا ہے، ڈکیتوں کے ذریعے اس کو ننگی دھمکیاں دیتا ہے، پھر اس کے بعد اس کا دل کرتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ میرا سافٹ ویئر اپڈیٹ ہو گیا، پھر اس کا دل کرتا ہے تو ایک بار پھر اسی لڑکے کو دھمکیاں دیتا ہے، پھر دل کرتا ہے تو مہاجروں کی نمائندگی کرنے والی پارٹی کے لیڈر کے ساتھ جہاز میں بیٹھ کر بڑی اچھی گفتگو کر لیتا ہے۔ تو یعنی یہ ہے کہ سندھ کا جو نسل پرست ہے، سوئچ جو بتی آپ جلاتے ہیں نا آن اینڈ آف کرنے کی، اس سوئچ کا کنٹرول جو ہے وہ اس کے پاس ہے۔ یعنی یہ کہہ لیں ریموٹ کنٹرول جو ہے سندھ میں امن کا، فساد کا، جنگ کا، ڈکیتی کا، چوری کا، غنڈہ گردی کا، بدحالی کا، ہر چیز ریموٹ اس کے پاس ہے۔ سندھی نسل پرست کا دل چاہا، اس نے جو ہے سندھی ثقافت منا لی، اس نے بٹن دبایا مہاجروں کو گالیاں دے دی، ٹھیک ہے، اس نے بٹن دبایا پیار کی باتیں شروع کر دی، اس نے بٹن دبایا کراچی کی ایسی کی تیسی چل رہی ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ تعلیمی اداروں میں لڑکوں کے جو ہے بچے، لڑکے لڑکیاں سب جو ہے طلباء اور طالبات، ان کے نمبرز خراب آ رہے ہیں۔ ایک پورا سسٹم ہے، ایک پورا سسٹم ہے سندھ کے اندر جس نے جکڑ لیا ہے مہاجر کو، ٹھیک ہے۔ اب مہاجر اس جکڑے ہوئے سسٹم میں کچھ بلبلا رہے ہیں، کچھ بہت پریشان ہیں، کچھ کہتے ہیں یار یہ شیطان ہے، اس کی خوشامد کرو، ہاتھ جوڑو، جو یہ شیطان کہہ رہا ہے وہ کر لو۔ اب شیطان کیا کہتا ہے؟ شیطان کہتا ہے کہ تم مہاجر نہیں ہو، تم سندھی ہو، تم سندھی بن کے دکھاؤ۔ وہ کہتے ہیں ہاں بھائی، آپ مجھے بندر کا، میں بندر کا ناچ کر کے دکھا دوں گا، ٹھیک ہے نا۔ تو انور مقصود صاحب بیچارے وہ ہیں جن کی یہ حالت ہے، ایک معزز شخصیتیں، ان کو تقریبات میں جانا ہوتا ہے، جن جگہ جاتے ہیں، آرٹس کونسل ہو گیا یا کہیں بھی جاتے ہیں، وہاں پر نور الہدیٰ شاہ جیسے سندھ کے نسل پرست ان کو گھیرا تنگ کیے رہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور یہ اکیلے نہیں ہیں، صحافی بہت سارے، مظہر عباس ہیں، کیا کہتے ہیں، کامران خان ہیں، اور جناب بادامی وغیرہ، یہ سب بیچارے بہت مجبور ہیں۔ ان کی زندگیاں ہیں، ان کی زندگیوں کا لیول جو ہے، ان کا جو ویلتھ کا لیول ہے، جو ان کا رسپیکٹ کا لیول ہے، یہ اس کو کمپرومائز نہیں کر سکتے۔ اگر یہ مہاجر کریں گے تو ان کے اوپر اتنا پریشر آئے گا کہ یا تو یہ کرنا بند کر دیں گے جیسے انہوں نے بند کر دیا، ان لوگوں پہ سب پہ پریشر رہتا ہے، یا پھر یہ مارے جائیں گے، مارے نہیں جائیں گے تو بہت ذلیل و خوار ہوں گے، ٹھیک ہے۔ اچھا، جو مہاجر جو خود ہیں، جو لیڈرشپ ہے، اس کا بھی تقریباً یہی حال ہے۔ ان کو پتا ہے کہ ان کے جو کام تھوڑے بہت ہوتے ہیں شہر کراچی میں، حیدرآباد میں، میرپور خاص وغیرہ میں، وہ سندھ کے نسل پرستوں سے یارانہ اور دوستے میں ہوتے ہیں۔ میں نام نہیں لوں گا، میں بہت کھچائیاں کرتا رہا ہوں لیڈروں کی، کوئی فائدہ نہیں ہے۔ تو ان سب کی مجبوریاں ہیں، ٹھیک ہے۔ تو وہ سندھ کے نسل پرست کے خلاف بات نہیں کر سکتے، کمپرومائز ہے سارے کے سارے۔ اور یہ کمپرومائز جو ہے صرف سندھ کے نسل پرستوں کا، مہاجر قوم کے لیڈرز اور دانشور پہ نہیں ہے، بلکہ یہ پاکستان فوج کو بھی انہوں نے پورا بلیک میل کیا ہوا ہے۔ اندر سے پاک فوج کو پتا ہے کہ کراچی جو ہے معاشی انجن ہے، اس انجن کی چرخی چلنی چاہیے، مگر چرخی میں جو کیڑے اڑائے ہوئے ہیں سندھ کی قوم پرستی نے، اس کو وہ نکالنے سے قاصر ہے، چونکہ ان کی ایک ٹانگ پھنسی ہوئی بلوچستان میں، دوسری پھنسی ہوئی ہے کے پی کے میں، تیسری پھنسی ہوئی ہے تحریک انصاف کے ساتھ، چوتھی طالبان میں گھسی ہوئی ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو ان کی جو جیسے آکٹوپس ہوتا ہے نا، اس کی ٹانگیں، تو فوج کے پاس فرصت نہیں ہے۔ تو ایسی صورتحال میں مہاجر جو ہے وہ مجبوری میں صرف اردو بولنے والا سندھی نہیں، غور سے سنیے گا میری بات، مہاجر اردو بولنے والا سندھی نہیں، بلکہ کہتے ہیں کہ اس کے گوٹا کناری کے کپڑے پہن کر ایک ناچنے والی بندریا بن جائے، بلکہ میں یہ کہوں کہ جو گلی کے باہر جو کتا ہوتا ہے نا، دم ہلانے والا، دبلا پتلا سوکھا سا،
وہ बनकर भी सिंध के इन नस्ल परस्तों के जूतों को भी चाट ले तो भी आपके साथ ये वही गलीज सलूक रखेंगे जो ये सलूक 75 साल से करते आ रहे हैं। जोर जबरदस्ती बदमाशी। प्रॉब्लम महाजरों की ये है, जो गरीब महाजिर है वो तो चक्की में पिस रहा है, उसके पास टाइम नहीं है। जो तालीम याफ्ता महाजिर है वो खुद गरज है, मफाद परस्त है। अपनी अपने जाती मफाद, अपनी अपनी जाती खुद गर्जी के अंदर उसके पास कौम के लिए बोलने का टाइम नहीं है, कौम के लिए लिखने का टाइम नहीं है, कौम के लिए इन नस्ल परस्तों से आर्गुमेंट करने का उसके पास टाइम नहीं है। हालांकि आर्गुमेंट्स बहुत हैं। मेरे वीलॉग जाके सुन लीजिए, मेरी तहरीरें पढ़ लीजिए, mathrukhasan.com चले जाइए, mathrukhasan यूट्यूब चैनल चले जाइए, mathrukhasan ट्विटर चले जाइए, mathrukhasan फेसबुक, टिकटॉक, हर जगह मैं मौजूद हूं। हर चीज सबूत से कहता हूं, हर चीज सबूत से कहता हूं। और सबूत ये देता है कि ना सिर्फ ये कि सिंध की जबान जो है वो 600 साल या 800 साल ज्यादा पुरानी है, ज्यादा पुरानी नहीं है। कोई एक किताब नहीं है सिंध की जो मौजूदा तहरीर है उसमें कि जनाब वो 1830 से पहले, बहुत पुरानी बात नहीं कर रहा, सिर्फ 200 साल पहले एक किताब दिखा दे जबान में लिखी हुई, एक किताब नहीं है। सिंध की पूरी तारीख जो है वो जो है 3 तारीखी किताबों पे है। एक शाह मासूम की है, एक चचनामा है, और तीसरी का मुझे भी नाम याद नहीं आ रहा मुझे, अभी सब बिल्कुल जहन से निकल है। 3 किताबें, एक फारसी में लिखी गई है, ठीक है ना, और 2 अरबी में लिखी गई हैं। उनके तर्जुमे बेशक मौजूद हैं। तो सिंधी जबान जो है उसमें कुछ नहीं है। अब कोई जाके कहानियां किसी को सुना दे कि जी कुरान पहली बार सिंध में सिंधी जबान में ट्रांसलेट हुआ, तो भाई बताओ दिखाओ है किधर। जो चीज है ही नहीं उसको हम कैसे यकीन कर लें। कोई एक पर्चा ही दिखा दो उसका। चूंकि 600 या 800 साल पहले सिंधी जबान का आगाज हुआ है, और ये आगाज हुआ है जब प्रकृत जो ओरिजिनल जबान है पूरे इस वादी सिंध की, जो आधा मशरकी हिंदुस्तान है और पूरा पाकिस्तान, कम से कम दरिया के इस तरफ मशरक की तरफ का जो पाकिस्तान है 100% वो वादी सिंध है, जिसका मरकज जो है दरावड़ कौम के जमाने में, यानी मोहनजोदारो का जमाना 5000 नहीं 10,000 साल पहले से, वो है सरस्वती दरिया जो खुश्क हो चुका है, जो राजस्थान हरियाणा के संगम में बहता रहा है। उसके इर्द गिर्द मोहनजोदड़ो जैसी 100 से ज्यादा आसार कदीमा निकले। मोहनजोदड़ो का नाम इसलिए मशहूर है कि वो और हड़प्पा पहली 2 दरियाफ्तें। मेहरगढ़ बलूचिस्तान चले जाइए, ठीक है, तो वहां से लेकर हर जितनी जो आसार कदीमा से ये पता चलता है ये एक कौम है, एक सकाफत है, किसी सूबे की नहीं है। नाम बस जो है वो आपने रखा हुआ है आपका सिंध। अगर सिंध नाम नहीं होता, खैरपुर होता, कुछ होता, तो वादी सिंध बहुत बड़ा इलाका था। तो हम इस तफसील में नहीं जा रहे। बात यह है कि मुहाजिर और सिंधी, पंजाबी, ये सब कौमियतें रहकर भी एक सेम कल्चर, एक सेम जबान, प्रकृत और संस्कृत की वारिस हैं, एक मजहब इस्लाम की वारिस हैं, ठीक है। इनमें लड़ाई झगड़ा होना ही नहीं चाहिए। अब एक मुल्क है पाकिस्तान, ठीक है, आप एक हो कर रही है, लेकिन ये बदमाशी है कि आप अपने आप को महाजिर ना कहें, आप सिंधी बने। अबे क्यों बने सिंधी हम? क्यों बने सिंधी? तुमने 75 साल से ये राग लगाया हुआ है। असल में अब ये जवाब देने की जरूरत है। और ये कहना कि जी महाजिर नाम से हमें बड़ा नुकसान हुआ, नहीं, महाजिर नाम से हमें नुकसान नहीं हुआ है। हमें सारा का सारा नुकसान सिंध की नस्ल परस्ती से हुआ है। आपका महाजिर नाम नहीं होता, आपका नाम पनाहगीर भी होता ना, तो आपको सिंध का बोलने वाला नस्ल परस्त यही सलूक करता आपके साथ। अगर आपका नाम कुछ और होता, हिंदुस्तानी रख लेते आप। बल्कि मैं तो कह चुका ना, आप अपना नाम अगर आप सिंध का कुत्ता भी रख लें तो ये सलूक आपके साथ यही करेंगे। ये आपको कभी भी ना सिंधी मानेंगे, और कितनी भी कोशिश कर लें कि आपको आपसे नफरत करते रहेंगे, क्योंकि यही इनकी बुनियाद है सिंध की कौम परस्ती की। क्योंकि अगर ये बुनियाद नहीं होती तो ये जिस तरीके से इंडिया में शरणार्थी जो यहां से हिंदू वहां गया है उसको हाथों हाथ लिया गया है, ठीक है, ये हमें हाथों हाथ लेते। मगर इन्होंने 1948 से डंडे चलाए, महाजिरों को जेलों में भरा है, महाजिरों का कत्ल किया है, महाजिरों की जबान से नफरत करते हैं, हालांकि बोलते भी हैं ये, ठीक है ना। महाजिरों की जमीन जो तबादले की जमीन थी मतरूका से, उसको छीना झपटी की है। तो
اور آج جو کچھ ہو رہا ہے شہر، بھئی اگر مہاجر سندھی ہے، بھئی یہ سندھی مانتے ہیں تو کیا پریشانی ہے؟ اس کراچی پہ قبضے کی سازش کیوں چل رہی ہے آخر؟ ساری بات یہ ہے کہ یہ مہاجروں سے نفرت کرتے ہیں. اس چیز کو جتنی جلدی مہاجر ایکسیپٹ کر لے گا، 75 سال تو لگا لیے اور آپ کی زمین پہ قبضے کا جھگڑا ہے. ہاں، ان سے اتحاد ہو سکتا ہے اگر یہ صوفی سندھی بن جائیں. صوفی سندھی کی پہچان یہ ہے کہ انسانیت پہ آئیں اور یہ مہاجروں کو بحیثیت قومیت تسلیم کرے، مہاجروں کی زمین کو تسلیم کرے. پھر اس کے بعد جو مہاجر اردو بولنے والا سندھی بنے، سندھی سندھی بن جائے، جو چاہے بن جائے، مگر پہلے مانو تو صحیح برابر کا. بغیر مانے تم جو ہو، یہ نا آپ کانٹریکٹ ہوتا ہے نا کسی دو گروہ میں، کانٹریکٹ نہیں کرنا چاہتے، زبانی کلامی چاہتے کہ ہماری ہر چیز پہ قبضہ کر لیں اور ہمیں فٹ پاتھ پہ کھڑا کر دیں. پھر انور مقصود صاحب تو ایک دن چلے جائیں گے، ندیم رضوی بھی ایک دن چلا جائے گا، حسین حقانی اور افتخار عارف سب چلے جائیں گے. مگر جو اگلی نسل آنے والی ہے ہمارے جانے کے بعد، وہ کہے گی، شکایت کرے گی. جیسے میں بتا رہا ہوں، کم سے کم میں ندیم رضوی یہ بات مرنے کے بعد میں زندہ نہیں ہوں گا، مجھے پتہ نہیں ہوگا، مگر مجھے یقین ہے کہ اگر یہ ویلاگ زندہ رہے، یہ ریکارڈ میں چیزیں رہیں، تو وہ سب کو دیکھیں گے. اور آج سے 50 سال بعد جا کر نہ کوئی قائد ہوگا، نہ بانی ہوگا، نہ تحریک ہوگی، نہ کچھ ہوگا، لیکن اس زمانے کے آنے والی جو نسل ہوگی وہ دیکھے گی اور فکر کرے گی اور غور کرے گی اور پھر فیصلہ کرے گی. اور انشاءاللہ فیصلہ مہاجر قومیت کے مانے جانے پہ نکلے گا. آج حالات بہت خراب ہیں، مگر جو میں دیکھ رہا ہوں، میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ مہاجروں کے حالات اچھے ہوں گے. اور مہاجروں کے اچھے حالات ہونے میں جو ضمانت بنیں گے، وہ اس شہر میں موجود پٹھان یا وہ افغان جو 25% جرائم اس وقت کر رہا ہے. کیونکہ مہاجروں کا تو انہوں نے کچلا نکال دیا ہے، مہاجر کی زمین چھین لی ہے، مہاجر کی دولت چھین لی ہے، مہاجر کو انہوں نے کام کرنے والا، ٹیکس دینے والا اپنا سمجھ لینا کہ ہاری بنا لیا ہے. اب اس سے وفاداری دم ہلانے کی اور یہ توقع کرتے ہیں. مگر افغان اور پٹھان ماضی میں بھی ان کے جو ہے نا دانت کھٹے کرتے رہے ہیں. اور انشاءاللہ اگلا جو وقت آ رہا ہے، شاید مہاجر کچھ نہ کر پائے، لیکن جن کو یہ افغانی کرتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ مہاجر اس سے لڑ جائے، یہ جس کو پٹھان کرتے ہیں، ان کے لیڈروں سے یہ یاری کرتے ہیں مہاجروں کے خلاف. ایک دن آئے گا یہ پٹھان اور یہ افغان مہاجروں کی فرسٹ ڈیفنس لائن ہوگا. یہ میں آپ کو لکھ کے دینے کو تیار ہوں. تو اپنے دشمن نسل پرست سے ہوشیار رہیے. ہاں، یہ نسل پرست اگر صوفی سندھی بن جاتا ہے تو یہ گلے لگانے کے قابل ہے. پھر جو جس کی مرضی چاہے وہ مہاجر قومیت ختم کر دے، جس کی مرضی چاہے اپنے آپ کو اردو بولنے والا سندھی کہہ لے، میری سے فرق نہیں پڑتا. چونکہ جب جھگڑا ہی نہیں رہے گا، جب اختلاف ہی نہیں رہے گا، سب ایک ہوں گے تو مسئلہ ہی نہیں ہے. مگر جب تک نسل پرستی ہے، کوٹا سسٹم ہے، کراچی پہ قبضے کی سازش ہے، جب تک یہ مطالبہ ہے کہ تم اردو بولنے والے سندھی بنو، تم جو ہو سندھی ہو، دل سے سندھی بنو، تم مہاجر نہیں ہو، آپ کے تا قیامت مہاجر رہیں گے، جائے واپس چلے جائیں، ہم سمندر میں پھینک دیں گے، جب تک یہ جملے ہوتے رہیں گے، ننگے بھوکے آئے، احسان فراموش ہے، نمک حرام ہے، تو یہ سب جب تک جملے رہیں گے، مہاجر قومیت کا جھنڈا بلند رہے گا. اور انشاءاللہ یہ ختم بھی ہو جائے گا تو پھر بھی باہمی گلے لگنے کے باوجود بھی مہاجر رہے گا، اور سندھی بولنے والا ہم اسے سندھی تسلیم کر لیں گے. اپنا خیال رکھیے. خدا حافظ.